साथियों आदाब, आपका इस्तकबाल हमारे चैनल शम्मा उर्दू हिंदी में। आज हम करेंगे NIOS क्लास 10 मैथमेटिक्स यानी रियाजी का TMA सॉल्व TMA उर्दू मीडियम में, उर्दू हिंदी इंग्लिश तीनों मीडियम में हैंड रिटन असाइनमेंट हमारे पास अवेलेबल है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे लिखा है एक और सानवी सतह पर रियाजी का तालिब इल्म अंकुर, उससे शुरू में नातिक और गैर नातिक आदात यानी रेशनल और इरेशनल के दरमियान फ़र्क को समझने में दुश्वारी महसूस हो रही है। उसकी बहन रिया ने कैसर और कसर और अशारिया की तोसी इस्तेमाल करते हुए एक मौसर तशरीह की मदद से उन आदात के फ़र्क को कामयाबी के साथ वाज़ेह कर दिया। ये देख सकते हैं नंबर 1.25 पाई 1.67676 डॉट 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 22/7। इसका जवाब है नातिक आदात को दो अदद के एक हिस्से के तौर पर लिखा जा सकता है। मिसाल के तौर पर जहाँ उनका अशारिया तोसी या तो ख़त्म हो जाती है या दोहराई जाती है। दूसरे पेज में यहाँ से लिखेंगे कि गैर नातिक आदात को एक सादा कसर के तौर पर ज़ाहिर नहीं किया जा सकता और उनकी अशारिया तोसी पर गैर ख़त्म होने वाली और गैर दोहराई जाने वाली। इस तरीके को इस्तेमाल करते हुए रिया ने दर्ज झेल नंबरों को दर्जा बंदी की होगी। ठीक है, 1.25 इस नंबर में ख़त्म होने वाले अशारियाई तोसी है, लिहाजा एक नातिक नंबर है। पाई की अशारिया तोसी गैर ख़त्म होने वाली और गैर दोहराई जाने वाली है, जो उसे एक गैर नातिक अदद बनाती है। 1.676767 ये दोहराया जाने वाला अशारिया जिसे एक कसर के तौर पर जाहिर किया जा सकता है, लिहाजा एक नातिक अदद है। इसके बाद इसी में इसका फोर्थ पॉइंट है कि 22/7 ये पहले से ही दो अदद के एक हिस्से के तौर पर जाहिर किया गया है, लिहाजा ये नातिक अदद है। ठीक है, एक सरगर्मी अंजाम दीजिए जिसके मराहिल झेल में दिए गए हैं। लकड़ी के बोर्ड या किसी तरह बर्तन, कीले या आलपिन A, B और C लगाएं, जिसके जैसा कि झेल में दिखाए गए हैं। एक धागे का एक टुकड़ा BC की लंबाई के बराबर है और एक टुकड़ा A + B A + C की लंबाई के बराबर है। धागे के दोनों टुकड़ों की लंबाई का मुआवजा करें। अगर BC की नजरी लंबाई x और A + B की नजरी लंबाई y है तो दर्ज में से कौन सा दुरुस्त होगा। ठीक है, तो इसके सवाल है पूरा, इसका जवाब देखिए। ये भी इसी में सवाल है कि मज़कूरा बाला सरगर्मी में अपनी आमोजिश की बुनियाद पर बताएं कि दर्ज झेल तीनों हालतों में से किस हालत में इज़्ला की दी गई पैमाइश से मुसल्लस की तश्कील मुमकिन है। तो ये तीन दे रखे हैं ABC, इसका जवाब यहाँ पे आप देख सकते हैं। X साइड BC की लंबाई है, Y इतराफ AC और AC की लंबाई का मजमुआ है। मुसल्लस अदम मदावात का नज़रिए के मुताबिक मुसल्लस की दो तरफा AB + AC के मजमुआ हमेशा के तीरे रुख की लंबाई से ज़्यादा होगा, लिहाजा सही ऑप्शन CXY है। X > Y C है। दूसरा है BA, इसका जवाब आप देख सकते हैं। 7 सेंटीमीटर 3 सेंटीमीटर का मजमुआ 10 ज़्यादा से ज़्यादा नहीं कि के बराबर एक मुसल्लस नहीं बन सकता। ठीक है जी, इसके बाद अगले पेज पे आ जाते हैं। ये B है, 7 + 8 15 <16। 7 और 8 का कुल मजमुआ 16 से कम है, इसीलिए मुसल्लस नहीं बनेगा। ठीक है, इसी तरह ये वाला भी, ये भी देख लिएगा। तीसरा है, इसका B करा है, अगर ABC एक मसयावी ज़िला मुसल्लस है और AD वस्तानिया तो साबित करें। 3AB और 4AD दिया गया मुतवाज़ी मुसल्लस है, मीडियन है, इसको देख सकते हैं। ठीक है, ABD में कोर्स में थ्योरम का इस्तेमाल करें। इसका जवाब आप देख सकते हैं, पूरा इसका जवाब है, पूरा ऐसे ही आपको लिखना, यहाँ पे साबित हो गया। ठीक है, चौथा है, इसका B है, अलंकरी एक मकाबनुमा पानी की टंकी बनाना चाहती है जिसको पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत को कसीर रकनी के ज़रिए ज़ाहिर किया, जबकि टंकी की ऊंचाई है। टंकी की ऊंचाई की साख्त यक रुकनी या के तौर पर है। मकाबनुमा की गुंजाइश को ज़ाहिर करने वाली कसीर रुकनी का ज़रिया मालूम करें। मकाबनुमा का
قاعدہ کے رقبے کو ظاہر کرنے والی کثیر رکنی کے لیے عبارت معلوم کریں۔ علاوہ لمبائی اور چوڑائی کے مکعب نما عمارت کو تحسیب کریں۔ اگر کثیر رکنی یا پانی کی مقدار کو ظاہر کرتی ہے تو مذکورہ والا مکمل بھری ہوئی۔ یہ سوال ہے پورا، اس کا جواب آپ دیکھیں۔ اس کا جواب یہاں سے لکھیں گے آپ۔ یہ ایک رونامی ہے کیونکہ یہ دو اصطلاحات پر مشتمل ہے، ایکس اینڈ فور۔ ایک کثیر اللسانی ڈگری غیر متغیر کی سب سے زیادہ طاقت ہے، سب سے زیادہ طاقت ایکس ہے، لہٰذا لسانی کی ڈگری 3 ہے۔ ایک کیوبائٹ کا حجم لمبائی ایکس چوڑائی اونچائی ہے، رقبے کی لمبائی چوڑائی۔ اب ہم معلوم کر لیں گے نا حجم کی اونچائی، ہم حجم کی اونچائی سے تقسیم کریں گے، تو یہ تقسیم کرا ہوا ہے اگلے پیج پہ، اس کا جواب ہے، ٹھیک ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اس طرح ٹینک کی بنیاد کا رقبہ یہ ہو جائے گا، یہ پورا اس کا جواب ہے۔ اور باقی پانی کا حجم ہے مونس لیک ہونے کی حجم، اور اس کے بعد یہ پورا لکھنا ہے آپ کو جیسا لکھا ہوا ہے۔ لہٰذا ٹینک میں بچ جانے والے پانی کے حجم کی نمائندگی کرنے والا کثیر اللسان۔ بقیہ پانی کی اونچائی بقیہ حجم کی بنیاد کے رقبے سے تقسیم کر کے معلوم کی جا سکتی، ٹھیک ہے، اس طرح سے۔ اس طرح ٹینک میں باقی پانی کی اونچائی ہے۔ پانچویں کا بھی ہے، مذکورہ 0 اور نصف قطر ساتھ والے دائرے پی کیو اور آر ایس دو متوازی اس طرح پی کیو 16 اور سینٹی میٹر ہے، اتنا فاصلہ معلوم کرنا ہے، تو اس طرح سے یہاں پہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ اس کا جواب ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اگر وطر دائرہ مذکورہ ایک ہی ہے تو آر ایف اور اس طرح سے ظاہر ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ پائتھاگورس کا استعمال کریں گے، پائتھاگورس تھیورم کا سوال ہے، اس کا جواب۔ کوڈز کے درمیان فاصلہ جب مذکورہ او بی مائنس اے بی کی طرح ہوگا، ٹھیک ہے۔ کوڈ کا مذکورہ سمتوں میں ہوگا تو اس طرح اسے کیا جائے گا۔ اور اس کے بعد چھٹا اور آخری سوال ہے، ایک کرکٹ ٹیم کے ذریعے مختلف ادوار میں بنائے گئے دنوں کی تعداد کو ظاہر کرنے والے ہسٹوگرام ذیل میں دیا گیا ہے، ہسٹوگرام کی مدد سے منتخب سوالات کے جواب دیں۔ تو یہ سوالات ہیں سارے، ٹھیک ہے، ایک ایک پڑھ دیتا ہوں۔ اووروں کے کس وقفے میں سب سے زیادہ رن بنائے گئے، جو اوور ہوتے ہیں اووروں کے کس وقفے میں کرکٹ ٹیم نے مساوی تعداد میں رن بنائے۔ مذکورہ بالا ہسٹوگرام کا استعمال کر کے یکساں کلاس سائز کا ایک مرتب تجویز کیجیے۔ مذکورہ بالا استعمال کر کے مجموعی جدول بنائیں۔ ان اعداد شمار کا ایک تعدیری کثیر ضلعی بنائیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیم نے 30-40 اووروں کے وقفے میں سب سے زیادہ رنز بنائے، جہاں اس نے 70 رن بنائے۔ ٹیم نے 10، 20 اور 40 وقفے میں برابر 50 رن بنائے۔ اوور رنز دیکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے، یہ اوور ہے، یہ رنز ہے، یہ مجموعی تعداد ہے۔ تو یہ اس طرح سے ساتھیوں آپ کا جو اسائنمنٹ ہے پہلا یہ پورا ہو گیا۔ اس کی پی ڈی ایف بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، اب پی ڈی ایف چاہیے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت سافٹ، مطلب اچھے طرح سے آپ اس کو دیکھ کے بھی بنا سکتے ہیں، پی ڈی ایف بھی ڈائریکٹ بھی سبمٹ کر سکتے ہیں، نوٹس، اسائنمنٹ، پریکٹیکل سب چیزیں۔ ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔